मिस्ली मुफ्तरयात द कुरान इस्मत द कुरान न मालूमेगी द कुरान न द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शान मालूमेगी द कुरान न द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक मालूमेगी द कुरान न द अल्लाह ताला वहदानियत दलाइल अक़लिया नक़लिया फ़ौक़ी तहती अरबी जवी और दुनियावी उखरवी अगर टोल बदलता बयान की कुरान को है अल्लाह के मुसलमान जो कुरान मीना बजुड़ के वाज मवाहिबुर रहमान की यो सरे वही किसी मुसलमान पातिश आखिर वक्त की न दे कुरान पर मुतवज्जी थी दीन कुरान में मुसलमान पाते के दिल ग्रान मुंगा तासु मुसलमान में कुरान और उलमाए रात पर मुखबरा की वही जुम्मा की वही अखर की वही दाए फदाए देख पर गाड़ खलासई तो मुंगा तासु के दा इस्लाम जुमले इस्लाम ने इस्लाम खबर होगा कदानी सु खबर सिर्फ नाम नामी शरिया सुमअत अक़द खबर कुरान में ला युजाविज़ु तराक़ीन दमरून कतब इननी अमल तबन तैयारी रो अल्लाह ताला ने हर लायक मुसलमान को कुरान की खिदमत की अल्लाह ने तौर आदत की सूरह इखलास दमख की सूरत की कम अज़ाबुन दी और कम कस्ल लअनत दे कम मुआनिद दे खददा के सड़े दे फिर इस्लाम और पैगंबर और अल्लाह सर शरीक जोड़ई बाहर न कचरे बाहर को न माने दे बाहर जमाने की दे दागा आकिबत का था और अल्लाह के खबासत उस पूरी जिक्र का वली द ज़ातिल्लाह सुजत करो जुमरा जुमआत करो तो तफसीर की गटे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसरात इस्तिवा अहवानी गुजार करो पागलास मानो अल्लाह वे तब्बत यदा अबी लहब वता दद मुज़म्मत दद खबासत रज़ालत का मसलतो हलाकत जिल्लत द कुर्ब क़यामत पूरे जिक्र की था तो कुल हुवा अल्लाह अहद कि अल्लाह ताला जज्वार क़िस्म व अज़ाबुन निजात किताब रज़ालत नखलास खबासत न अखलास शराफत पर तमिलावशी इज्जत पर तमिलावशी द अल्लाह क़ुर्बत पर मिलावशी द अल्लाह मारिफत को भी देनी खुद कुरान पर मुतवज्जी न अदी की अदावत और बदी की मारिफत द अल्लाह ताला ज़िक्र सूरह इखलास फस्ट सूरह लहब कराओ बतरतीबी उस्मानी सवाल वही यहूदियान सवाल करे दे यो तफसीर की नस्वारा सवाल करे दे बल वही मुशरिकान सवाल करे दे द्री रिवायती नाराज यहूदो नस्वाराओ मुशरिकान तब कम यो अखली द्री वाला सही था दिस्पी मचान टोल यहूदी दिस्पी पर मचानो के खाबदी काफिर टोल यहूदी अल कुफ्र मिल्लतुन वाहिदा के यहूदी दे के नसरानी दे के मुशरिक दे के जहरी दे के आर्यो बनादा आज दिस्पी मचान दी टोल दा सवाल करो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तराल कि मुन यो खुदाई तबली और मुन दवाई यो खुदाई उमने इलाहुकुम इलाहु वाहिद तमुन दावाए कि उमन यहाँ तमुन तलफ़्फ़ुल रब तारीफ बयान का सिफत बयान का बल हदीस की राजी नसब बयान का दा सवाल हो चर्च काफिर सवाल करे दे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मान ली अल्लाह जवाब राली करे देखा जिब्रील अलैहिस्सलाम का जवाब राव रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब नहीं वर करे अल्लाह का जवाब और को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब जवाब रहा है कुल हुवल्लाहु अहद का जवाब रहा है अल्लाह ताला वही हुआ है वरना
दे सवालों के यहूदों नस्वाराओं मुशरिकानों अल्लाह जवाब रावली दो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब न को इयादूनक बिमसलिन इल्ला जीनाक बिलहक़ व अहसन तफसीरा दे रातन न की ता पे सवाल सरा मगर जब रातन तुम पर जवाब हक़ सरा फिर सब इजल का बयान तफसीर में कुल हुआ है एज़मा हबीबा वो कुल के अवल इस बात से रिसालत कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि तज़मा रसूल तो आया जिन इंस्ता यहूद नस्वारा और मुशरिकान होता अरब अजम होता तमामी दुनिया का जवाब होता है जिन इंसानों पे आदत किया वो अल्लाह अहद वो शानदार उलमा चाहिए कर रही शानदार अल्लाह अहद अल्लाह ताला ला शरीक अल्लाह का शरीक निश्चय जवाब अल्लाह अहद अल्लाह ताला ला शरीक अल्लाह यकियो तो की माना के कुल हुआ है वो शानदार अल्लाह अहद अल्लाह यकियो इन जब तो मानो तो इब्न अब्बास हिब्रुल उम्मत मेरी दी कि चरता उलमा को वाहिद व हद की फर्क है लिजारी बहर नदी मंगा फर्क न तो इब्न अब्बास हिब्रुल उम्मत वही कि अल्लाह ने रुस्ल अहद राजी माना में ला शरीक की कुल हुआ है एज़मा हबीबा तमामी दुनिया का जवाब का हुआ शानदार है अल्लाह अहद अल्लाह ला शरीक है अल्लाह से शरीक निश्चय न पदार्थ की न पर सिफात वजूबिया अल्लाह की सिफात वजूबियत अल्लाह शक्ति में शरीक दी यो सिफात को सर मखलूक शरीक न दे दाता उसकम लाए नवाए अल्लाह अहद अल्लाह ला शरीक है मतलब सरावत अल्लाह मौजूद अल्लाह मौजूद पति जुमला की रद रागे पर दहरियान मान रद रागे पर आतश परस्त मान रद रागे पर दुनियान मान आतश परस्त दुनियान दहरियान नूर फिरक बातिला पति दुनिया के लिए दी पागटुल माने रद रागे कि अल्लाह अहद अल्लाह मौजूद अल्लाह ला शरीक दे और अल्लाह मौजूद दे द अल्लाह मौजूद माने दलाइल सुनी न अल्लाह वही जिस्म के आसमान तक हुआ कहता ये गुरूर तक हुआ नी मखलूक तक हुआ बरो बहक तक हुआ दा दलाइल जिन्होंने उठोल दा अल्लाह ताला को वहदानियत मानी वफी कुल्ल शैइन लहू आयतुन तदुल्लु अला अन्नहु वाहिद हर गयाई की अज़मीर यद वहदहु ला शरीक लहु यद तजल्ला तेरी जात का सूबसू है जिधर देखता हूं वही तू ही तू वो हर रेजस्त नूरत दर हमा जा तू ही बेजा व नूरत दर हमा जा अल्लाह ताला दा शान ने दस इज्मत दे कस नदानंद की मंजिल गही आयार गुजास ई कदर हस्त की बांगी जरसी में बस कल कल वह बराला मिस्टर सलसलत जरस ऐद शाह दाल्ला इज्मत दाल्ला शान आगे के नूर लूली फलासिफा उकला काफिर की दाल्ला ताला पर जात की क्या खबरी करी थी अल्लाह को वहदानियत की या तुमरा मख की तरी काफिर की जीवी था तो अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु लम फैसला की अल बहस फी दर के जात इशराकुन बहस मुंदोद जात अल्लाह के मुशरिक बजी काफिर बजी वल हुज्ज अन दर के जात इदराकुन उज्ज द मुंदोद जात अल्लाह नजर इदराक पे दबले कामयाबी ला कि भाई नूर रानता पोज को अल्लाह वाहिद ला शरीक अब पदीद जमींदार और अक़वालुन दाल जो गड़बड़ चावी अल्लाह का सदा अल्लाह वहदानियत को समझ ये जमाना गड़ी दाल की पदी मान तो ज़यम गंजोड़ी पर जमा पे इत्तेफाक उजाड़ी और कसनीम सुखी पलदी
هغه زمیدار سره ولا جواب ورکړي زما دا غړي ټولي وحدانیت د الله تعالی ځکه چې الله موجود دی الله واحد لا شریک دی نور بحثونه دهریان وغیرہ وغیرہ ټول دندان شکن جوابونه قران ورکړي او ورګړي دي او دا هغه خلق باندې رجونه کوي او اثبات توحید کوي قل اوائے اے زما حبیبا ته جواب ورکټول لا د قیامت پورې دا جواب دی هوا دا تاسو چې سوال کوي د چا تاسو کوي هوا هو دا ذات چې تاسو سوال کوي الله تعالی دی احد لا شریک دا تاسو چې سوال کوي الله دی او لا شریک دی هغه سره شریک نشته الله دې الله علماء معنا کوي علم لذات واجب الوجود المستجمع لجميع صفات الكمال المنزه عن التغيير والنقصان والزوال هذا پدې جمله کې الله تعالی روح قدیر لوی په قوبانه راځو خبائث خبيثه فرقي دي داریان دي آتش پرست دي دنیان دي نور دي دنیا کې دي لوی بلاګانی دي سلیمان علیہ السلام نے تفوق شو یہ دنیا کے مسلمانان دي کافر دي کافر نہیں دي سره منافقان مسلمانان نه هغه زمانه کې راځو ورته اول دې مسلمانان نور دي رښتیا سوال شماره یو کې بیا په کې نشته څه دني حساب نو جواب ورکول هو اے زما حبیبا هو الله هو شان ده الله احد الله لا شریک نو دا په دې باندې راځي دا الله توحید هغه ثابت شو او دا الله تعالی وحدانیت موضوع توحید هغه ثابت او دې مشرکانو د دنیا یو باطله بلا غلطه عقیده ده چې موږ دا شرک کوو یا خدایانو نیولې دي درې سوه شپېته خانه کعبه هم چې ډکه کړې ده یا یزدان اهرمن یو د خیر دپاره بل د شر بل د شپې دپاره بل د ررې دپاره دا هم نیولې دي بل د دنیا دپاره بل د آخرت دپاره دته به ډېر نسبتونه کول یزدان او اهرمن ته دی موږ له خیر راکړي دا خدایان الګا بس څه خیر دن په خپل لاس یې جوړ کی او بیا یې ګرځي او بیا ورته ناسي عبادت کوي اوس په خپل لاس باندې جوړ کی وګت او بیا ورته کوم دا کوم کوي کنه د خرنه بیا کوم کوي ابراهيم عليه السلام لا ورته لا خاص کا هغه ورول وینه خیر رسول شي نه شر نه نفع ورکول شي نه فائدہ هیڅ شي نشي ورکول نه څوک نه کوي وي تاسو ته موږ تاسو څه لار یې ریان دي تاسو زما شیخ او خلق او تزيرات هفته وقت مخ کې وي چې هغه راړل خلق وي صفات او صفات دا اوس انځوانو ته نو کوي نو مچانو نه ګرم یا کړی الله والے په خپل لاس جوړ کی بیا ورته سګي سیدی لګي دي یای ورته والله تعالی وی انا عند ظن عبدي بي زب ګمان د باندې په ما باندې څنګه ګمان کوي هغه ګمان ولا ورکوم هغه به دغه ګمان زړه دا بوتنا هغه شی ولا برابر بلرګینه ولا شی برابر ته وو خارنا وغيرنا هغه اصحاب واقع تاسو اورېدل دا ورو دې جوړ په سفر تل وګی شو هیڅ شی ورته نو راوای بس ویټا کو وای بدل وړي دي جوړ کړه وړای دي په حق لا وی په چې خپل خدایان خپل لا قوم دا غیا خپل دا غیا وې الله الصمد الله تعالی صمد دی الله الصمد ډېر معنی کیږي الله الصمد هغه ذات ته وایي
अली हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु माना के बेनियाज थे, अल्लाह चाहते मुस्तगनी दे चाहते यतीम थे। अल्लाह समझ आगाजात तवी के खुराक और सगात लिखी यहूद और नस्वारा और रदराज काना या गुलाम तुआम ईसा अलैहिस्सलाम को दौड़ गए रोड़ा पड़ो अल्लाह ला याकुल वला यशरब व युतअम वला युतअम। अल्लाह समझ आगाजात